बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, माय नेम इज़ हदीक़ा सलीम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। इंशाअल्लाह आज हम इस वीडियो में हिदायतुन नहाव में फ़सल अल-मफ़ऊल बिही को डिस्कस करेंगे। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला इस पढ़ने पढ़ाने को अपनी बारगाह इलाही में कबूल व मंजूर फरमाए। तो हमारे पास फ़सल अल-मफ़ऊल बिही है और मफ़ऊल बिही के बारे में आप जानते हैं कि इसको थोड़ा सा इंट्रोड्यूस मैं अभी करवा देती हूँ ताकि आपको मज़ीद समझ में आ जाए कि मफ़ऊल बिही का ताल्लुक़ मंसूबात में से, जिस तरह दूसरे अस्मा पर जैसे मफ़ऊल फ़ी पर, मफ़ऊल माहू पर, मफ़ऊल लहू पर ज़बर होता है, इसी तरह मफ़ऊल बिही पर भी ज़बर होता है, यानी नसब पाया जाता है और इसी वजह से मंसूबात में इसका तज़किरा पाया जाता है। अब मफ़ऊल बिही क्या होता है? मफ़ऊल बिही वो इस्म होता है जिस पर फ़ाइल का फ़ेल वाक़ हो, जैसे कि हम इंग्लिश में भी ऑब्जेक्ट जिस लफ्ज़ को कहते हैं वो जो है मफ़ऊल बिही, अरबी ज़ुबान में वो मफ़ऊल बिही कहलाता है। तो अब मफ़ऊल बिही की फ़सल है, सबसे पहले इसके इराब को देखते हैं, तर्जुमे को देखते हैं और इसके बाद तशरीह को पढ़ेंगे। तो फ़स्लुन अल-मफ़ऊल बिही, यानी ये फ़सल मफ़ऊल बिही के बारे में। वहुआ, और वो, इस्मुन वो इस्म है, मा वक़अ जिस पर वाक़ हो, मा वक़अ अलैहि फ़िअलुल फ़ाइल जिस पर फ़ाइल का फ़ेल वाक़ हो, यानी मफ़ऊल बिही वो इस्म है जिस पर फ़ाइल का फ़ेल वाक़ हो। का ज़रबा ज़ैदुन अमरन, जैसे कि ज़ैद ने अमर को मारा। वक़द यतक़द्दमु अलल फ़ाइल, और कभी कभी देखिए कभी जो क़द होता है, क़द के तीन फ़ायदे होते हैं। अगर फ़ेल माज़ी पर फ़ेल माज़ी पर दाखिल हो तो दो फ़ायदे देता है। क्या क्या? कि फ़ेल माज़ी पर दाखिल हो तो तहक़ीक़ का फ़ायदा देता है और तक़रीब का फ़ायदा देता है। जैसे क़द ज़रबा ज़ैदुन अगर कहूँ तो मतलब होगा कि ज़ैद ने अभी मारा है, क़द ज़रबा ज़ैदुन। और इसी तरह ये भी हो सकता है उसका मायना क़द ज़रबा ज़ैदुन के तहक़ीक़ ज़ैद ने मारा, इस बात में कोई शक नहीं है। दूसरी बात ये, जब फ़ेल मुज़ारे पर क़द दाखिल होता है तो वो तक़लील के मायने पैदा कर देता है, क़िल्लत के, कि कभी ऐसा काम होता है कभी नहीं होता। तो यहाँ पर फ़ेल मुज़ारे पर क़द दाखिल है, लिहाजा इसके मायने तक़लील के होंगे। क़द यतक़द्दमु अलल फ़ाइली, कभी कभी ये दाखिल होता है फ़ाइल पर, मफ़ऊल बिही। वक़द यतक़द्दम, और कभी कभी मुतक़द्दम हो जाता है, यानी फ़ाइल का हक़ है कि वो पहले आए जुमले में, फ़ेल के बाद फ़ौरन फ़ाइल आए। लेकिन कभी कभी ऐसा भी होता है फ़ेल के बाद मफ़ऊल बिही आ जाता है और फिर फ़ाइल आता है, यानी फ़ाइल की जगह चेंज हो जाती है। तो वक़द यतक़द्दमु अलल फ़ाइल, और कभी मुतक़द्दम हो जाता है फ़ाइल पर। का ज़रबा ज़ैदुन अमरन, जैसे कि ज़रबा ज़ैदुन अमरन। यहाँ से मफ़ऊल बिही की तशरीह को देखिए। मफ़ऊल बिही की तशरीह बताई जा रही है कि यहाँ से मुसन्निफ़ रहमतुल्लाह अलैह मंसूबात की दूसरी क़िस्म मफ़ऊल बिही को बयान फरमा रहे हैं। यानी यहाँ से मुसन्निफ़ रहमतुल्लाह अलैह ने मफ़ऊल बिही को शुरू किया है क्योंकि मफ़ऊल मुतलक़ इससे पहले मुकम्मल हो चुका है। मफ़ऊल बिही की तारीफ़ और इसकी अक़साम बयान फरमाते वक्त मुसन्निफ़ रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मुसन्निफ़ रहमतुल्लाह अलैह बेसिकली यहाँ पर यानी जो मंसूबात में से मफ़ऊल है, मफ़ऊल बिही है, उसको डिस्कस कर रहे हैं, उसकी तारीफ़ को जामियात और मानियत के साथ बयान कर रहे हैं। कहते हैं कि अल-मफ़ऊल बिही वहुवा इस्मुन मा वक़अ अलैहि फ़िअलुल फ़ाइल, यानी मफ़ऊल बिही वो इस्म है जिस पर फ़ेल का फ़ाइल वाक़ हो, वो इस्म है जिस पर फ़ाइल का फ़ेल वाक़ हो। जैसे ज़रबा ज़ैदुन अमरन, इस मिसाल में ज़ैद फ़ाइल और अमर मफ़ऊल बिही है, इसलिए कि फ़ाइल ज़ैद का फ़ेल अमर पर वाक़ हुआ है। कोई भी ऐसा फ़ेल ले लें जिस पर एक इस्म ऐसा हो जिस पर फ़ेल कोई वाक़ हो रहा हो, जैसे यहाँ पर बता दिया गया ज़रबा ज़ैदुन अमरन, तो इसमें ज़ैदुन तो फ़ाइल है और ज़रबा फ़ेल है। अब बचा अमरन, तो अमरन पर क्योंकि ज़ैद का फ़ेल ज़रब वाक़ हुआ है, इस वजह से अमरन जो है वो मफ़ऊल बिही। इसी तरह अगर मैं आपको जो मिसाल दूँ, अकला ज़ैदुन तुफ़ाहन, कि ज़ैद ने सेब खाया, तो इसमें तुफ़ाह यानी सेब जो होगा वो मफ़ऊल बिही होगा क्योंकि ज़ैद के खाने का अमल वो सेब पर वाक़ हुआ है। इसी तरह इसकी मज़ीद तशरीह के बारे में फरमाया गया है कि वहुवा इस्मुन मा वक़अ अलैहि फ़िअलुल फ़ाइल, यानी वो इस्म है जिस पर फ़ेल का फ़ाइल वाक़ हो। अब इससे क्या मुराद है? तो फ़ाइल का फ़ेल वाक़ होने से मुराद यहाँ बग़ैर हरफ़ जर के वास्ते फ़ाइल के फ़ेल का इस इस्म के साथ ताल्लुक़ है। यानी कभी देखें जैसे कि हम कहते हैं जार मजरूर को मिलाकर मुताल्लिक़ करते हैं किसी फ़ेल के, तो उसका भी अगरचे फ़ेल के साथ ताल्लुक़ होता है, लेकिन जो हमारे पास मफ़ऊल बिही होता है उसका ताल्लुक़ हरफ़ जर या मुताल्लिक़ वाला नहीं होता। बग़ैर हरफ़ जर के दुख़ूल के ये जो है उस इस्म के साथ ताल्लुक़ रख रहा होता है। फ़ाइल के फ़ेल को पूरा करने के बाद वो फ़ेल इस इस्म से ताल्लुक़ के बग़ैर समझ में ना आए
یعنی فاعل کا فعل جو ہے جب اس کے ساتھ جڑ جائے گا تو اس اسم کے بغیر وہ فعل سمجھ میں نہیں آئے گا. جیسے ضربہ زیدن، اب ضربہ زیدن پر اگر جملہ کو مکمل کرنا چاہوں تو یہ مکمل نہیں ہو سکتا، اس وجہ سے کہ ضربہ زیدن جب کہا جائے گا کہ زید نے مارا تو فوراً سوال پیدا ہوگا کہ کس کو مارا. تو ضربہ زیدن عمرن کا جو لفظ ہے، عمرن کے بغیر یہ جملہ ضربہ زیدن یا ضربہ فعل مکمل نہیں ہو سکتا، کیونکہ عمرن کا تعلق فعل کے ساتھ اسی طرح ہے کہ فعل عمرن یعنی مفعول بہ پر واقع ہے. تو جیسے ضربہ زیدن عمرن یا اس پر واقع نہ ہوں، ٹھیک ہے. جیسے نعبد اللہ کہ فاعل کا فعل اللہ تعالیٰ پر واقع نہیں بلکہ اس کا اللہ تعالیٰ سے تعلق ہے، ٹھیک ہے. یعنی فعل ہم جو نعبد اللہ کہتے ہیں تو اس میں اللہ تعالیٰ پر وہ واقع نہیں ہوتا فعل، ٹھیک ہے. جیسے کہ طبعی طور پر واقع نہیں ہوتا، جیسے ہم نے کہا ضربہ زید عمرن، زید نے عمر کو مارا، تو پٹائی کا تعلق عمر کے جسم سے. اسی طرح ہم نے جو کہا کہ اکل زید تفاحا، تو جو سیب کھانے کا عمل ہے وہ واقع ہوا ہے طبعی طور پر، فزیکلی واقع ہوا ہے. لیکن نعبد اللہ جو ہم کہتے ہیں اللہ کی ہم عبادت کرتے ہیں، تو وہاں پر فعل تعبد یعنی کہ عبادت کا فعل وہ اللہ تعالیٰ پر طبعی طور پر ظاہر نہیں ہوا. اللہ تعالیٰ جو ہے جسم سے مبرہ ہیں اور عبادت کا فعل. تو اب اس کے بعد فوائد و خیوط بتائی گئی ہیں کہ مفعول بہ کی تعریف میں اسم بمنزلہ جنس ہے، یہ تمام منصوبات کو شامل ہے. تمام تعریفات میں یہ بات ہوتی ہے کہ کچھ جنسیات ہوتی ہیں اور کچھ معرفات ہوتی ہیں. جنسیات کو بعد میں معرفات جو ہے نا جدا کر دیتی ہیں. تو جنسیات یعنی کہ کوئی بھی تعریف جو ہوتی ہے وہ جامعیت اور مانعیت والی ہوتی ہے. جامعیت یعنی اس کے تمام اجزاء کو جمع کرنے والی، اور مانعیت اس سے تمام دوسرے جو دیگر علوم ہوتے ہیں ان کو نکالنے والی. تو مفعول بہ کی جب تعریف کریں گے تو اس میں جامعیت بھی پائی جائے گی، ظاہر ہے. تو سب سے پہلے فرمایا گیا مفعول بہ کی تعریف میں کہ اسم وہ اسم ہے، کیونکہ مفعول بہ اسم ہوتا ہے. لیکن جب اسم کہا تو وہ بمنزلہ جنس کے، کیونکہ اس میں بمنزلہ جنس ہونے کے اعتبار سے اس میں تمام کے تمام اسم اب داخل ہو گئے. منصوبات کو شامل ہے، بمنزلہ جنس ہے، یہ تمام منصوبات کو شامل ہے. ما وقع علیہ فعل الفاعل بمنزلہ فصل ہے، اس سے مفعول بہ کے علاوہ باقی تمام منصوبات خارج ہو گئے. یہ جو ما وقع علیہ فعل الفاعل بتایا گیا ہے تو اس سے جو ہے منصوبات میں سے تمام منصوبات جو ہے اس میں سے نکل گئے، منصوبات خارج ہو گئے، اس لیے کہ باقی تمام منصوبات پر فاعل کا فعل واقع نہیں ہوتا. فاعل کا فعل تمام منصوبات پر واقع نہیں ہوتا، صرف واحد مفعول بہ ہی ہے جس پر فاعل کا فعل واقع ہوتا ہے، لہذا وہ رہا. باقی اس کے علاوہ جتنے بھی ایکسٹرا تھے وہ تمام کے تمام نکل گئے. اب کہتے ہیں وقت یتقدم علی الفاعل، یعنی یہ قاعدہ بیان کرنا شروع کر دیں یہاں سے کہ کبھی کبھی جو ہے متقدم کر دیا جاتا ہے علی الفاعل، فاعل پر بھی اس کو مقدم کر دیا جاتا ہے. یہاں سے مصنف رحمۃ اللہ علیہ بتانا چاہتے ہیں کہ اگر التباس کا خوف نہ ہو، یعنی التباس لفظ کا خوف نہیں ہے، گٹ مٹ ہونے کا یا قلط ملط ہونے کا خوف نہیں ہے، تو اس صورت میں ہم کیا کر سکتے ہیں، یعنی مفعول بہ کی مفعولیت پر دلالت کرنے والے اعراب لفظی یا کوئی اور قرینہ حالیہ یا مقالیہ موجود ہو تو مفعول بہ کو فاعل پر مقدم کرنا جائز ہے. جیسے ضرب عمرن زیدن، یہاں بیسیکلی کیا بات بتائی جا رہی ہے، دیکھیے فاعل کا استحقاق یعنی حق ہوتا ہے کہ وہ جملے میں فعل کے بعد آئے، لیکن کہہ رہے ہیں فاعل کے اس حق کو کبھی ہم باطل کر سکتے ہیں، یعنی مفعول بہ کو پہلے لا کر فاعل کو بعد میں لا سکتے ہیں. اور یہ کب ممکن ہوگا، جب التباس کا خوف نہ ہو، یعنی لفظی طور پر حرکات اس بات پر دلالت کر رہے ہوں کہ یہ جو پہلے آنے والا اسم ہے یہ مفعول بہ ہے اور بعد میں آنے والا اسم فاعل ہے. مثال کے طور پر لفظی کیا مطلب ہے، حرکات کا کیا مطلب ہے، یہاں پر دیکھ سکتے ہیں ضرب عمرن زیدن، تو آپ کو پتہ ہے کہ زیدن جو حالت رفع میں اسم ہوتا ہے، جس پر پیش آتا ہے وہ فاعل ہوتا ہے، جس پر زبر آتا ہے وہ مفعول ہوتا ہے. تو یہاں پر آسانی سے کوئی بھی اس بات کا اندازہ کر سکتا ہے، ضرب زیدن عمرن لکھیں یا ضرب عمرن زیدن لکھیں، دونوں صورتوں میں دیکھنے والے کو یہ پتہ چل جائے گا کہ یہاں پر فاعل جو ہے وہ یہاں پر زید ہے اور عمر مفعول بھی ہے، اگرچہ ان کی ترتیب تبدیل کر دی جائے. جیسے ضرب عمرن زیدن لکھا تو اس میں التباس کا خوف نہیں ہے، کیونکہ زیدن پر جو ضمہ ہے وہ اس بات کی دلیل ہے کہ یہ رفع حالت رفع میں فاعل ہونے کی وجہ سے، اور عمرن پر جو نصب ہے یہ اس بات کی دلیل ہے کہ مفعول بھی واقع ہے. میں عمرن مفعول بھی کو اپنا فاعل زید پر مقدم کیا گیا ہے اس لیے کہ عمر پر اعراب لفظی ہونے کی وجہ سے التباس کا خوف نہیں ہے. جب التباس کا خوف نہیں ہے تو پھر ہم اس کو مقدم
کر سکتے ہیں۔ امید کرتی ہوں لیکچر اچھی طریقے سے سمجھ آیا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس پڑھنے پڑھانے کو اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ وآخر الدعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم۔